दोस्तों, जादू और जिन्नात हमारी इस दुनिया में मौजूद ऐसी हकीकत है जिनकी मौजूदगी से कोई भी मुसलमान या दुनिया के किसी भी मजहब को मानने वाला कोई भी शख्स इनकार नहीं कर सकता। कुरान करीम में जादू और जिन्नात का जिक्र कई जगहों पर वाज़े तौर पर मौजूद है। खास तौर पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जिक्र के वक्त जिन्हें जिन्नात के काबू करने का मोजज़ा अता किया गया था। ये दोनों चीजें यानी जादू और जिन्नात एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि ये जादू दरअसल शैतानी जिन्नात को काबू करके उनसे काम करवाने का नाम है, जो किसी शर्त या कायदे के बदले इंसान की मदद करते हैं। और ये शराइत इंतहाई गलीज और कुफर पर मबनी होती हैं, जिन्हें यहाँ पर बयान करना भी मुमकिन नहीं। यानी आसान अल्फाज के अंदर ऐसे काम जिनसे इंसानों की मखलूक के तौर पर तजलील हो और जिन्नात को एक बरतर मखलूक साबित किया जा सके। मिसाल के तौर पर सूरज, चांद, सितारों या शैतान को सजदा करना, इसके नाम पर कुर्बानी करना, नामहरम औरतों से जिना करना, हराम खाना, गुस्ल और नहाना छोड़ देना, अपने खून या पेशाब से नाउजुबिल्लाह कुरान पाक के अल्फाज लिखना, गंदगी खाना, और जितना ज्यादा कोई जादूगर ये काम करेगा, ये शैतानी जिन्नात उसकी उतनी ही ज्यादा मदद करेंगे। और इस काम का सबूत हमें कुरान पाक के अंदर कुछ इस तरह मिलता है। सूरह शुरा में अल्लाह पाक फरमाता है कि क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान किस पर उतरते हैं? वो हर एक झूठे गुनाहगार पे उतरते हैं और उन्हें सुनी सुनाई बातें पहुंचाते हैं, और इनमें से अक्सर झूठे हैं। याद रहे कि ये मदद हर जिन्नात नहीं करते, क्योंकि इनके अंदर भी नेक जिन्नात मौजूद होते हैं, जिनका जिक्र सूरह अल जिन के अंदर मौजूद है। इनके अंदर कुछ अच्छे जिन्नात भी होते हैं या नेक जिन्नात, और शैतानी जिन्नात भी। जादू का लफ्ज उर्दू ज़बान के अंदर इस्तेमाल होता है, क्योंकि अरबी ज़बान के अंदर इसके लिए सहर का लफ्ज इस्तेमाल होता है, जिसके मायनी है हकीकत को फेर देना या फिर धोखा देना, जो सिर्फ नजर का धोखा होता है, क्योंकि हकीकत के अंदर कुछ भी नहीं बदलता। जबकि इसके उलट मुआवजे के अंदर हकीकत को बिल्कुल बदल दिया जाता है। जादू में तावीज़ और मखसूस कुफरिया कलमात पढ़कर एक ऐसा अमल किया जाता है जिसकी वजह से किसी भी शख्स का जिस्म, दिलो दिमाग इसे छुए बगैर मुतासिर हो जाता है, जिसकी वजह से कोई भी शख्स बीमार हो सकता है, ना मर्द बन सकता है, मियाँ बीवी के अंदर जुदाई भी डलवाई जा सकती है और नफरत भी, और यहाँ तक कि किसी का कत्ल भी मुमकिन है, क्योंकि डायरेक्टली शैतान आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकते, बल्कि आपके दिमाग के अंदर सोशल थॉट्स या नाउमीदी पैदा करके खुद आपको आपके कत्ल की तरफ उकसाते हैं। सही अहादीस के अंदर आता है कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू हो गया था, क्योंकि ये यहूदी लाइबत बिन आसिम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बाकायदा तौर पर जादू किया था, जिसका असर कुछ ऐसे हुआ कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचते कि मैंने ये काम कर लिया है, लेकिन हकीकत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम नहीं किया होता था। यहाँ तक कि दो फरिश्तों जिब्राइल और मिकाइल ने बताया कि लाइबत बिन आसिम ने कंघे और सर के बालों पर जादू करके इन्हें कुएं के अंदर रखा हुआ था, और इस जादू के असर की वजह से इस कुएं का पानी बिल्कुल मेहंदी की तरह सुर्ख हो गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ इस कुएं पर गए और उन चीजों को निकाल कर जमीन के अंदर दफन कर दिया। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़े का जिक्र बाकी लोगों से भी करना नहीं चाहते थे, ताकि ये बाकी लोगों के अंदर गुनाह के तौर पर फैल ना सके, यानी लोग एक दूसरे पर जादू करवाने के लिए मोटिवेट ना हो सकें। सही हदीस में हजरत अबू हुरैरा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 हलाक कर देने वाली चीज़ों से बचो, जिनमें से एक है जादू करवाना, क्योंकि ये शिरक है। जिन्नात की कई इकसाम है, जिनमें कई ताकतवर हैं और कई कमजोर, कई उड़ने वाले तो कई जमीन पर, जबकि कई वीरानों के अंदर जगहों पर रहने वाले हैं। कुछ ऐसे हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला ने शक्लें बदलने तक की सलाहियत भी दे रखी है। वो सांप, बिच्छू, गधे, घोड़े, कुत्ते और परिंदों तक की शक्ल में आकर इंसानों को नजर आ सकते हैं। ये तब्दीली कैसे होती है, इसका कुरान और हदीस में कोई जिक्र मौजूद नहीं है।
سوائے اس بات کے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطانی جنات ہر ایک شخص کی شکل کے اندر خواب میں آ سکتے ہیں سوائے میرے چہرہ مبارک کے۔ غلیظ شیطانی جنات ہر اس جگہ پر پائے جاتے ہیں جہاں پر کوئی گناہ یا شرک ہو رہا ہو، یہاں تک کہ آپ کے گھر کے ٹوائلٹ کے اندر بھی جہاں پر گندگی موجود ہوتی ہے وہاں پر یہ سب سے زیادہ پائے جاتے ہیں۔ اسی لیے وہاں پر بیٹھ کر نا امیدی کے اندر رونے سے بھی منع کیا گیا ہے، کیونکہ اس دوران یہ شیطانی جنات آپ کے جسم کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، یا پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس حالت کے اندر آپ کی کیفیت یا فریکوینسی ان کے لیے سب سے زیادہ آئیڈیل یا پھر بہترین ہوتی ہے، یا پھر غصے کی حالت میں یا پھر بے حیائی کے وقت یہ سب سے زیادہ آپ کے جسم پر حملہ کرتے ہیں اور آپ پر اٹیک کر کے آپ کے دماغ پر قابض ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ آپ سے مزید گناہ کروا کر آپ کو اس کا عادی بنا دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب تک آپ ان گناہوں سے توبہ کر لیں۔ یہ وہ جادو ہے جو کہ آپ انجانے میں خود اپنے آپ پر کرواتے ہیں، لیکن آپ کو اس کی خبر تک نہیں ہوتی، یعنی کہ یہ وہ جادو ہے جو کہ خود بخود ہوتا ہے، کوئی آپ پر نہیں کرواتا بلکہ آپ خود کرتے ہیں۔ ایسے جادو کو آسیب کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ وہ جادو ہوتا ہے جب آپ خود جنات کو اپنے آپ پر حملہ کرنے کی دعوت دیتے ہو، جب آپ شدید نحوست کا شکار ہو کر مسلسل گناہوں کے اندر پڑے ہوتے ہو، نماز، روزہ، زکوٰۃ، صدقہ اور اللہ کی عبادت سے غافل ہو کر، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق نمازیں اور نفل نہ پڑھ کر گھر کو قبرستان بنا دیتے ہیں، جہاں پر زندہ لوگ نہیں رہتے بلکہ مردے رہتے ہیں، جیسے ہر ایک بیماری کی علامت ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح آسیب کی علامت کے اندر انسان مسلسل ایک گناہ کرتا ہے، پھر اس گناہ کی خود کو تعویلیں دے کر جسٹیفائی کرتا رہتا ہے کہ میں نے تو کوئی غلط کام نہیں کیا۔ مثال کے طور پر پہلے دن شراب پی اور خود کو تسلی دی کہ اللہ تعالیٰ تو بہت معاف کرنے والا ہے اور اس گناہ کے بدلے ہمیں بخش دے گا۔ آج کل تو سبھی پیتے ہیں، میں نے یہ گناہ کر لیا تو کون سا بڑا کارنامہ کر دیا۔ بالکل اسی طرح سے قتل، بے حیائی، یہ سب وہ کام ہیں جن میں آپ جنات کو دعوت دے کر خود کو آسیب کا شکار کرتے ہیں۔ اس ٹائم میں ایک جن مسلسل آپ کے دماغ پر مسلط ہو جاتا ہے جو کہ آپ کے ساتھ مسلسل لگا رہتا ہے اور یہ آپ کے دماغ کے ساتھ مسلسل چھیڑ چھاڑ کرتا رہتا ہے، الٹے سیدھے مشورے دے کر آپ کو مزید گناہوں پر اکساتا رہتا ہے، اور قرآن کریم کے اندر ان کے لیے کرین کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ سو جب بھی آپ کے دماغ کے اندر کوئی نیگیٹیوٹی ابھرنے لگے تو سمجھ جائیں کہ کرین آپ کے دماغ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے یا پھر آپ کے آس پاس موجود ہے، اور اگر کوئی اچھی سوچیں آپ کے دماغ میں مسلسل آ رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی ملائکہ یا فرشتہ آپ کے آس پاس موجود ہے، کہ فرشتے کبھی بھی ناپاک جگہوں پر نہیں اترتے۔ اگر کوئی کرین آپ پر مسلط ہے تو اس وقت آپ اپنے سر کے اندر درد محسوس کریں گے یا خوف محسوس کریں گے، اور آپ کی یادداشت کافی کمزور ہونے لگتی ہے۔ ہر وقت آپ کو برے خیالات اور خواب آنے لگتے ہیں۔ یہ سب سے پہلے آپ کو نا امیدی اور مایوسی کے اندر ڈالے گا، اور یہ نا امیدی اور مایوسی آپ کے دل کا کچھ یہ حال کرے گی۔ سب سے زیادہ مایوسی نجومی آپ کے اندر ڈالتا ہے۔ اگر وہ آپ کا ہاتھ دیکھ کر شیطان کی مدد سے کچھ پیش گوئی کرتے ہیں تو اس سے غم یا تکلیف کا سن کر آپ کی باقی زندگی مایوسی اور نا امیدی میں گزر کر آپ اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ ان پیش گوئیوں کو سن کر آپ اپنی باقی زندگی کو سن نہیں پائیں گے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ہاتھ دکھانے والے نجومیوں اور جادوگروں کے پاس جانے سے منع کیا گیا ہے، اور فرمایا ہے کہ جو بھی شخص ان کے پاس گیا اس نے اس چیز کا انکار کیا جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اب اس آسیب سے نکلنے کا طریقہ انتہائی آسان ہے۔ توبہ کرنا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا، صدقہ کرنا، نمازوں کے پابند اور اللہ تعالیٰ پر یقین کرنا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں سورہ نحل میں
फरमाता है कि जब कुरान पढ़ने लगो तो शैतान से अल्लाह की पनाह तलब किया करो। इस आसेब का इलाज आज किसी आमिल नजूमी या जादूगर के पास बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ आपके पास है। बस आपको जिक्र और इबादत की पाबंदी करनी है, तब कहीं जाके ये जिन्नात आपका पीछा छोड़ेंगे, क्योंकि इसके अंदर बहुत टाइम लग सकता है, लेकिन इसके बाद कोई भी आसेब, कोई भी जादू, कोई भी नजरे बद आप पर कभी भी असर नहीं कर सकती। और ये अल्लाह ताला का वादा है, क्योंकि वो सबसे ताकतवर और कादिर है। और इस सिलसिले में सबसे बेहतरीन सूरह मोमिनून के अंदर मौजूद है, जिसका तर्जुमा है, ए अल्लाह, मैं शैतान के वसवसों से तेरी पनाह चाहता हूँ, और इस बात से भी कि वो मेरे पास आकर तंग करने के लिए हाजिर हो। अगर आप या आपका कोई रिश्तेदार आसेब का शिकार है तो उसके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, हो सकता है कि उसकी भी हेल्प हो जाए। अल्लाह ताला हमें समझने और नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अपना और अपने घर वालों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।